तमाम दोस्त अहबाब जो लाहौर प्रेस क्लब में मौजूद हैं उनसे दरख्वास्त है कि बाहर सेन में तशरीफ़ ले आएँ। आज जो एहतजाज किया जा रहा है ये फ़लस्तीन और ख़ास तौर पर गज़ा के इलाके में जो इस अपने तौर पर जितना उन पर जुल्म हो रहा है उसके हवाले से हम सिर्फ ये कह सकते हैं कि एक उनसे इज़ान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वो इस नमाज जनाजा को पढ़ाएंगे और तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि सब बंदी कर लें ताकि मुनासिब अंदाज में नमाज जनाजा पढ़ सकें। तमाम लोग भी यहाँ पर पहुँचे हैं, यकीनन अपना कीमती वक्त निकाल के पहुँचे हैं, तो तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि नमाज जनाजा नहीं सकें। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व बारक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या करीम, ए हमारे सोने मालिक, हम गुनहगार सयाकार खताकार नालेक जैसे हैं, तेरे बंदे, तेरे हबीब की उम्मती, तेरे मौला अली के ग़ुलाम मौला, हम सब पे करम फरमा। या अल्लाह, आज जो नमाज जनाजा गैबाना पढ़ी गई, या रब करीम, जो हमारे दोस्त शहीद हुए, मौला उनकी शहादत का आला मर्तबा अता फरमा। या रब करीम, उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमा। या अल्लाह, उनके घर वालों को या अल्लाह सब्र जमील अता फरमा। या अल्लाह, इस सब्र पे अजर अजीम अता फरमा। या अल्लाह, आज इन शुहदा के जनाजे में जितने भी दोस्त शरीक हुए, जितने भाई आए हैं, मौला इन सबको कामिल ईमान नसीब फरमा। और या अल्लाह, सबको सेहत व आफियत के साथ कामिल ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमा। ए अल्लाह, फ़लस्तीन के मुसलमानों की हिफाजत फरमा, कुल आलम इस्लाम की खैर फरमा। हमारे अल्लाह पाकिस्तान में अमन व अमान पैदा फरमा। या अल्लाह, हमारे पाकिस्तान की अवाम की खैर फरमा। या रब करीम, तू करीम व रहीम मालिक कुल आलम इस्लाम की खैर फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व अस्हाबिही व बहुत शुक्रिया सूफी साहब। एक और आलमी जंग दोम जो हुई थी उसमें भी शायद इस किस्म के वाक़यात नहीं हुए थे जो इस वक्त गज़ा में हो रहे हैं। और हमारे साथी जो कि तकरीबन इस वक्त तक रिपोर्ट के मुताबिक 247 बताए जा रहे हैं, इतने सहाफ़ी आलमी जंग अव्वल और आलमी जंग दोम में भी हलाक या शहीद नहीं हुए थे जितने सिर्फ गज़ा में 2 साल तकरीबन के अरसे में शहीद हो चुके हैं। और ये एक खुल्लम खुल्ला बर्बरियत है, जुल्म है। लाहौर प्रेस क्लब की जानब से कोशिश की गई है कि अपने इन शोहदा को खराज अकीदत पेश करें कि जिन्होंने अपनी पेशा वराना ज़िम्मेदारियों को वार जोन में भी हर सूरत बरकरार रखने की कोशिश की, और यही सहाफ़ी और सहाफ़ती इक़दार हैं। अल्लाह ताला तमाम शोहदा के दर्जात बुलंद फरमाए। इस वक्त जो साथी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं उनके शुक्रगुजार हैं। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी दोस्त सलमान गनी साहब मौजूद हैं, उनसे गुजारिश करेंगे कि अपने इधर आइए सर, तो अपने ख्यालात का इजहार फरमाएँ सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे तो गज़ा में ये शहादतों का सिलसिला बहुत देर से जारी है। ये दुख
रंज और कर्ब का एक सिलसिला है, लेकिन मुझे इस बात की खुशी है कि लाहौर प्रेस क्लब ने गायबाना नमाज जनाजा का एहतमाम किया। दरअसल ये यकजहती का इजहार है उन गज़ा के सहाफ़ियों से जिन्होंने अपने फ़र्ज़ की तकमील करते हुए अपनी जानों का नजराना पेश किया। मेरे अजीज़ साथियों, अनस अल शरीफ और उसके साथी, अनस अल शरीफ एक रिपोर्टर था, उसके साथ उसका कैमरामैन था, उसके साथ उसका फोटोग्राफर था। मतलब ये कि ये शफा अस्पताल के बाहर कैंप लगाए हुए थे, ये गज़ा के मजलूम और महकूम लोगों की आवाज़ बन रहे थे, ये इसराइल का मकरू और भयानक चेहरा दुनिया को दिखा रहे थे, इसलिए उनकी टारगेट किलिंग हुई है। मैं समझता हूँ कि मीडिया वही है जो मजलूमों की आवाज़ बनता है। मैं एक दफ़ा फिर रंज, गम और इसी जज्बात के इजहार के साथ लाहौर प्रेस क्लब का मशकूर हूँ कि उन्होंने गज़ा के सहाफ़ियों के साथ यकजहती का इजहार किया और इस अमर का इजहार किया है कि दुनिया में जहाँ भी जुल्म होगा, जहाँ भी कत्लो गारत होगी, जहाँ भी बर्बरियत होगी, हम उनके साथ होंगे। हमारी पेशा वराना अहलियत और सलाहियत उनके साथ है। फ़लस्तीन की सरजमीन नबियों की सरजमीन है। गज़ा की सूरत हाल हमारे लिए चैलेंज है, हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है। और आखिर में मैं वो पैगाम ज़रूर बताना चाहता हूँ जो अनस अल शरीफ ने अपनी डेथ से पहले एक पैगाम जारी किया और उन्होंने फ़लस्तीन को उम्मत का तोहफ़ा करार देते हुए कहा कि मुसलमानों, फ़लस्तीन आपका एक तोहफ़ा है। फ़लस्तीन लोग एक शहादतों की तारीख रकम करके जा रहे हैं, फ़लस्तीनियों का साथ ना छोड़ना। तो आज लाहौर प्रेस क्लब के मरकज़ से हम इस अज़म का ऐलान करते हैं कि हम फ़लस्तीनियों के साथ हैं और फ़लस्तीनियों से के सहाफ़ियों ने ख़ास तौर पे अनस अल शरीफ और उनके साथियों ने जिस तरह शहादतें दी हैं, हम भी इस अज़म का इजहार करते हैं कि मज़लूमों के लिए, महकूमों के लिए अगर हमें भी अपनी जान का नजराना पेश करना पड़ा तो करेंगे। पाकिस्तानी फ़लस्तीनियों के साथ हैं और पाकिस्तान का मीडिया फ़लस्तीन के मीडिया के साथ, गज़ा के सहाफ़ियों के साथ और दुनिया भर के सहाफ़ियों के साथ जो इंसानियत की बात कर रहे हैं, जो इंसानियत का अलम उठाए हुए हैं, हम उनके साथ हैं। बहुत शुक्रिया सर। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि पाकिस्तान और फ़लस्तीन एक है और ये आज का नहीं, हम 1969 से यही देख रहे हैं कि पाकिस्तान और फ़लस्तीन एक हैं, इनके दिल एक साथ धड़कते हैं। हम अखलाकी तौर पर, सफारती तौर पर, सियासी तौर पर हमारी हुकूमत या अवाम जितनी उनकी मदद कर सकती है यकीनन कर रही है, लेकिन ये आलमी बरादरी और ख़ास तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा के लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि ऐसे वाक़यात की रोकथाम की जाए। हमारे साथ साबिक़ नायब सदर अमजद उस्मानी साहब भी मौजूद हैं, उनसे दरख्वास्त है कि इस बारे में चंद कलमात अदा करें। Palestine! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! Live to the sea! Palestine! Palestine! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल जैसा सलमान गनी साहब ने अनस अश-शरीफ की वसीयत के हवाले से बात की है, यकीन जाने वो वसीयत पढ़ने के बाद मेरे तो आंसू नहीं रुक रहे कि जो उसने अपनी नन्ही बेटी शाम के नाम एक दुख भरी बात कही कि मेरी बेटी का ख्याल रखना। उसने अपने बेटे सलाह के नाम वसीयत में कहा कि इसका ख्याल रखना। उसने अपनी बीवी उम्मे सलाह के हवाले से कहा कि लोगों इसका ख्याल रखना। तो बिल्कुल जो बर्बरियत, जो बहीमियत, जो दहशतगर्दी इजराइल ने 2 साल में बर्पा की है, ये हालिया जंगों की तारीख में ऐसा नहीं हुआ है कि तकरीबन 75,000 फ़लस्तीनी जामे शहादत नोश कर गए हैं। वहाँ आलिम यह है कि बच्चे रेत खाने पर मजबूर हैं, शहरी कशवे खाने पर मजबूर हैं, और आलम इस्लाम की बेहिसी और बेज़मीरी का आलम यह है कि उनका कोई पुरसान हाल नहीं। और सहाफ़ियों का आलम भी यही है कि अभी तक तकरीबन जाहिद आबद साहब ने कहा कि 350 लोग, हमारे रिपोर्टर्स, हमारे कैमरामैन शहीद हो चुके हैं।
تو میرے خیال میں ہمیں پریس کلب کے حوالے سے جناب ارشد انصاری کی قیادت میں گورننگ باڈی نے جو آج پہل کی ہے پاکستان میں، کہ میں نے پچھلے سال بھی ان سے کہا تھا کہ ہمیں ایک غزہ کانفرنس کرانی چاہیے، میں آج پھر کہوں گا کہ جناب صدر ہمیں OIC نہیں بننا چاہیے، ہمیں حکومت نہیں بننا چاہیے، ہمیں اپنے تئیں اپنے بھائیوں کے لیے، کم از کم صحافی بھائیوں کے لیے آج اس فورم سے شہدائے فلسطین کے جو صحافی ہیں، جو صحافی شہید ہوئے ہیں، ان کے حوالے سے غزہ کانفرنس کا اہتمام کرنا چاہیے، اور تھوڑا سا آگے بڑھ کر زبانی جمع خرچ سے آگے بڑھ کر ہمیں لاہور پریس کلب کے زیر اہتمام جیسے ننھی بچی شام، ننھا بچہ صلاح، اس کی بیوی، ہم ان لوگوں کے لیے کم از کم ہمیں لاہور پریس کلب کے زیر اہتمام ایک غزہ فنڈ قائم کرنا چاہیے۔ ہم اپنی استطاعت کے مطابق جتنا پریس کلب کر سکتا ہے کرنا چاہیے، جتنے ہمارے ممبرز کر سکتے ہیں کرنا چاہیے، یہی ہمارا ان کے ساتھ تعاون ہوگا، اور انشاءاللہ جیسے انہوں نے انس الشریف نے کہا کہ وہ کامیاب ہو گیا، بڑی شاندار بات کی، اس نے کہا میں نے اپنی زندگی بڑی دکھ میں گزاری لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میں نے سچ کہتے ہوئے جان دی، اور یہ بہت بڑا پیغام ہمارے لیے کہ کیسا بھی ظالم جابر سلطان ہو ہمیں کلمہ حق کہنا چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ فری فلسطین، فری فلسطین، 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 فلسطین۔ یقیناً سب اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں اور اس پر کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ہر دل دکھی ہے۔ اس وقت جو لاہور پریس کلب اور صحافی یہ احتجاج کر رہے ہیں، یہ یقیناً اس غم کا مداوع نہیں کر سکتا جو غزہ میں اس وقت ڈھایا جا رہا ہے، لیکن کہا جاتا ہے کہ اپنے طور پر اپنی استطاعت کے مطابق جو شخص جو کردار ادا کر سکتا ہے اسے ادا کرنا چاہیے۔ ابھی ایک صلاح کا ذکر ہو رہا تھا ان کے بچوں کا، تو اس پہ ایک چھوٹی سی بات مجھے یاد آ گئی کہ ایک فٹ بالر ہے عرب کا صلاح، اس کے کلب کی جانب سے ایک پریس ریلیز جاری ہوئی کہ فلسطین میں ایک فٹ بالر مارا گیا اسرائیلی حملے میں، تو جسے فلسطین کا پہلے بھی کہتے تھے، تو وہ جب پریس ریلیز جاری ہوئی تو اس میں صرف اس کی موت پر افسوس کا اظہار کیا گیا، تو صلاح نے اس پر یہ احتجاج کیا کہ اس میں ساتھ بتایا جائے کہ یہ کیوں مارا گیا ہے، کس نے مارا ہے، گو کہ اس نے اپنا کردار ادا کر دیا۔ تو یہی جذبہ ہونا چاہیے کہ ہمیں اور ہماری حکومتوں کو اپنا کردار ادا کرتے رہنا چاہیے۔ جو آج کا احتجاجی مظاہرہ ہوا ہے وہ بھی اسی بات کی غمازی ہے کہ ہم اپنا کردار ادا کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ۔ آج ملک بھر میں صحافتی تنظیمیں اپنے صحافی بھائی شہداء جن کو غزہ میں شہید کیا گیا اس پر آج پوری صحافتی تنظیمیں نہ صرف سراپا احتجاج ہیں بلکہ تمام پریس کلبز میں بھی ہم نے بھی اپیل کی کہ ان کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی جائے، اور اپنے جو جذبات ہیں ہم ان کو کر تو ہم کچھ نہیں سکتے، جس طرح عثمانی صاحب نے کہا کہ شرم کا مقام ہے، تمام اسلامی ممالک چپ کر کے بیٹھ گئے اور وہاں پہ سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں بھائی بزرگ سپورٹس مین ہمارے صحافی شہید کر دیے گئے۔ اسرائیلی دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے ابھی تک غزہ، اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ ایوارڈز لینا چاہتے ہیں، چھوٹے چھوٹے ملکوں کے کیک ہے، لیکن اس ڈونلڈ ٹرمپ کو چاہیے کہ اگر تمہیں کوئی دنیا کا سب سے بڑا ایوارڈز لینا ہے تو پھر تم غزہ کی جنگ بند کراؤ، اس ظلم کو بند کراؤ جو اسرائیل یہودی دہشت گرد جس طرح غزہ میں ظلم ڈھا رہے ہیں۔ ٹرمپ صاحب آپ روز بات کرتے ہیں کہ میں نے انڈیا اور پاکستان کی جنگ رکوا دی، میں نے اس کو بٹھا لیا، میں نے اس کو بٹھا دیا، ذرا آپ اسرائیل کے سامنے بھی کھڑے ہوں اور یہ بتائیں کہ میں نے غزہ کی بھی جنگ بند کرا دی ہے، یہ سیز فائر کرا دیا ہے، تو پھر دنیا آپ کے ساتھ کھڑی بھی ہوگی اور آپ کو سلوٹ بھی کرے گی، کیونکہ آپ سپورٹ کرتے ہیں اسرائیل کی۔ اور یہ سارے بیانات جو آپ چڑھ بڑھ کے رات کو
2:30 बजे टीवी पे चढ़ते हैं। किस दिन मैं भी ये देखना चाहता हूँ कि उस दिन आप कहें कि आज इसराइल की जंग ख़त्म होगी और दुनिया उस गज़ा जहाँ पे फ़लस्तीन को तबाह बर्बाद कर दिया गया वो दोबारा शुरू हो। मैं ये समझता हूँ कि ये बात दुरुस्त है कि अनजुल शरीफ ने और उसके बच्चों ने रात, सलमान साहब ने भी आपको बताया, जाहिद साहब ने भी, उस्मानी साहब ने भी इस पे बात की कि वो क्या नडर और बेबाक, ये होते हैं नडर साफी बेबाक। और वो सलमान साहब 1.5 साल से वहाँ था, 1.5-2 साल से वो अपनी टीम के साथ, क्या नडर आदमी था वो। और वो उसको मौत का बिल्कुल डर नहीं था। रात में प्रोग्राम्स देख रहा था उसके, उस शहीद के, और जो उसके साथ शहीद हुए। शहीद जो है वो अल्लाह ताला, शहीद तो जन्नती आदमी है, शहीद के लिए तो फरमाया गया कि वो जन्नत, वो फिरदौस में जाएगा। तो वो किस दलेरी से अपनी टीम के साथ कवर कर रहा था और उसको टारगेट किल किया। ये है टारगेट किलिंग, कि वो बोल रहा था अपने माइक पे, जजीरे पे लगा होता था सुबह शाम। अगर अल जजीरा खोल के देखते टीवी को, तो अनल शरीफ आपको मिलता, उसकी टीम मिलती। तो वो यहूदियों को, दहशत गर्दों को ये था नहीं कि ये लोग बाज नहीं आ रहे, तो टारगेट किलिंग की गई, उसी कैंप में मारा गया जहाँ वो 6 के 6 शहीद हो गए। तो मैं समझता हूँ कि कम से कम हमें अपने ताईं तो ये आवाज़ उठानी चाहिए, और ये आवाज़ पूरी दुनिया को जानी चाहिए। आज पूरी दुनिया की सहाफ़ती तंजीमों ने इस पे बहुत ज़्यादा एहतजाज भी किया, और उन्होंने इस पे बड़ी रंज और गम का इज़हार भी किया, दुख का इज़हार भी किया। तो मैं समझता हूँ कि मैं ये बताना चाहता हूँ कि दुनिया में जहाँ भी सहाफ़ी इस तरह गज़ा में, या कहीं भी गज़ा में, कश्मीर में, कहीं भी इंडिया में जहाँ भी हमारे सहाफ़ी शहीद होंगे, हम उसकी आवाज़ बनेंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर हम नहीं बनेंगे तो हमारी आवाज़ फिर कल को कोई नहीं बनेगा। तो मैं समझता हूँ कि आज अनसुल शरीफ ने अपनी पेशावराना ज़िंदगी में जो काम किया, अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत फरमाए। शहीद हैं, जन्नती हैं वो लोग, और इंशाअल्लाह ताला ये इसराइली दहशतगर्द यहूदी ये समझता है कि वो 6 बंदों या 285 लोगों को शहीद करके, क्या वो ये समझते हैं कि ये कैमरा और कलम की ज़ुबान और आप ये बंद कर लेंगे तो ना कलम बंद होगा ना कैमरा बंद होगा। इंशाअल्लाह ताला तुम्हारी बर्बरियत इसी तरह दिखाएंगे दुनिया को कि तुम कितने जालिम लोग हो, और इंशाअल्लाह ताला हक और सच की आवाज़ बुलंद होगी। इंशाअल्लाह जल्दी वो दिन आएगा। फलस्तीन, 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 हम तुम्हारे साथ, हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं। अल्लाह का कानून है, खून का बदला खून है। अल्लाह का कानून है, खून का बदला खून है, अल्लाह का कानून है, खून का बदला खून है, अल्लाह का कानून है। खून का बदला खून है। फलस्तीनियों कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। तो मैं समझता हूं कि आज इंशाअल्लाह ताला ये पाकिस्तान कल भी फ़लस्तीन के साथ था, आज भी, और इंशाअल्लाह आइंदा कल भी फ़लस्तीन के साथ खड़े हैं, खड़े थे, हैं इंशाअल्लाह और रहेंगे। और ये यहूदी एक दिन ज़रूर वो दिन जल्दी आएगा कि जब इसका मुंह काला होगा, और ये इंशाअल्लाह ताला शिकस्त खुर्दा बनेंगे, और ये वो शिकस्त खुर्दा लोग होंगे जिनको दुनिया मिसाल देगी। इंशाअल्लाह फ़लस्तीन में अमन होगा, और फ़लस्तीन गज़ा फिर से इंशाअल्लाह ताला फलेगा फूलेगा, और यही बिल्डिंगें, इमारतें इंशाअल्लाह कल आबाद होंगी। बहुत शुक्रिया सब, बहुत शुक्रिया तमाम दोस्तों का। एक ऐसी कुदरत का निज़ाम उनके साहब से मिलने का, सुधारने की दुआ करें। तो दुआ देखें, एक नहीं सब पूरी दुनिया का दुआ की, दुआ में दुआई है, उसमें उन्होंने वो किया।
تو اللہ معافی نے جہاں بھی میں ہوں، لیکن وہ لڑکا بڑا دلیر تھا جی. اس کو میں الجزیرہ پہ دیکھتا تھا رات کو، کیا رپورٹنگ کر رہا تھا کس طرح وہ بھاگ رہا تھا. دیکھیں وہاں پہ بھوک ڈانگ پڑی ہوئی ہے، وہ بھی تو سب سے بڑی جہاد تو ہے کہ آپ اپنے نفس کے ساتھ لڑ رہے ہیں. لڑ رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ میں نے اپنا کیمرہ جو ہے، میرا کیمرہ جو ہے جب تک میری زندگی سانس ہے چلے گا دکھائے گا لوگوں کو کہ کتنے ظالم ہیں. اور اس کو وہ ٹارگٹ کلنگ تھی. وہ دیکھتے تھے کہ الجزیرہ پہ وہ یہودی کی یار یہ بات گیا، انہوں نے اس خیمے میں مارا اسی 6 کو ٹارگٹ کر کے 6 کے 6. تو اللہ معافی نے پتہ نہیں اللہ کو ویسے کیا منظور ہے، یہ تو خدا وہ غیب کا علم تو اسے پتہ، وہی جانتا ہے دنیا کائنات کو چلا رہا ہے. لیکن مجھے نہیں سمجھ آ رہی ہے 2 سال ہو گئے، ہزاروں نہیں سینکڑوں نہیں ہزاروں دیکھو بھوک سے مار رہے لوگ. یہ اللہ کو ہی پتہ ہے کہ کتنا لنگر آن کرنا ہے، کیا کرنا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے ایوارڈس کہتے ہیں جی مجھے مل گئے دنیا کا، تو ایوارڈس کم از کم اس جنگ کے پیچھے تو ان یہودیوں کے ساتھ تو وہ خود ہی کھڑا ہے. میں نے پاکستان انڈیا کی جنگ رکوا دی، میں نے یہ رکوا دی، میں نے یہ رکوا دو، اور یہ رکوائے. اگر آپ کو ایوارڈس چاہیے دنیا میں سب سے بڑے تو آپ اس جنگ کو رکوا کو جی یہ میں نے رکوائی ہے، دنیا آپ کو بلائے گی. میں روز کہتا ہے پاکستان انڈیا میں نے رکوائی ہے. اور پھر وہ ان کو آذربائیجان ان کو بٹا بلو کے دو، یہ میں نے رکوائی ہے. میں جنگیں ختم کرانا چاہتا ہوں. ایک ساری چھوٹی چھوٹی ایران پہ سب بمباری کرا کے تو ایران کی جنگ میں نے ختم کرائی. اور بھائی اگر تم نے ساری جنگیں ختم کرا دی تو ایکچولی جو جنگ تم نے لگائی ہوئی ہے، جن کو تم اسلحہ بندوقیں پستولیں پیسے کرما ڈالر دے دو، یہ رکو وہ رکوا نہیں رہا. جال سازی کر رہا ہے. تو بات کہنے کی یہ ہے کہ بڑا خوفناک ہے. اللہ جانتا ہے جی یہ اس وقت تو 70-80 ہزار بندے تو ویسے ہی شہید ہو گئے. بلڈنگیں جو عمارتیں ہیں وہ تباہ برباد ہو گئی ہیں، بسم ہو گیا، غزہ رائی نہیں ہے، بالکل میدان ہو گیا. اللہ تعالیٰ عذاب سے بچائے. کیا عذاب ہے کیا نہیں ہے یہ تو غیب کا علم تو اسی کے پاس. ادھر ہماری طرف سے نہیں ہے، اور یہ ایک شٹ اپ کال ہے نا تو کچھ بھی نہیں ہے، صرف ان کی کال کرنے کا بس وہ ہے. 150 دیکھیں صاحب 150 بول کر بالکل میں کہتا ہوں کہ کوئی بھی نہیں مسلمان اٹھ ہی نہیں رہا، وہ سب دبے میں. اور اسی غزہ کے لیے سب کی زبانیں بند ہوئی ہیں، ورنہ چھوٹی سی کوئی ہوتی ہے اور اٹھ کے بندنے کے. اب دیکھو اسلام آباد کی مسجد کا کیا حال کر رہے ہیں. مسجد شہید کی انہوں نے اور کتنا بڑے مسئلے بنا دیے. یہاں پہ نہیں، یہاں پہ مسئلے کا، یہاں پہ انسانی زندگی چلی. اور یہ تو ہمارے ایمان کا ایک جزء ہے کیونکہ ہمارا قبلہ ہے ادھر. ہاں تمام مسلمانوں کی صرف فلسطین کا نہیں نظار ہے اس تمام مسلمانوں کو. بالکل کتنے پیغمبر ہیں وہاں پہ. گاؤں پہ 1,34,000 پیغمبروں نے سجدہ کیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیچھے. بالکل. اور باقی وہ تو قبلہ ہے. تو ہم سب مسلمانوں کا ایمان، یہ صرف فلسطین کا حق نہیں، ہم سب مسلمانوں پہ لازم ہے. ہمیں جانا چاہیے، ہمیں ان کے ساتھ کچھ بھی نہیں کر سکتے. ہم اپنے زبان تو بول سکتے ہیں نا. چلیں جی اللہ تعالیٰ ان پہ رحم فرمائے، کرم فرمائے. سر دعا فرما دیں. یوسف صاحب نے موو کرنا کا ہے. اچھا جی ٹور دا پلان نیکسٹ ویک دون دس میں ٹائم کرنا اسپیشل کدھر جانا صوفی صاحب جس نے بلا جب آپ بلائیں گے جہاں بلائیں گے آدھر ہو جائیں گے. ارشد بھائی کو اکیلے دیکھنا ہے نا، پھر ارشد بھائی صوفی صاحب کرتا رہے گا. فوجی کر دے لیکن صرف ایک دفعہ اکیلے ملے. میں جب آپ کہیں آپ نے ہمیں دعا بھی یاد رکھنا ہے. گناہگار لوگ ہیں لیکن دعا کو یاد رکھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم وسلم علیہ. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، اے پیارے مالک، 70 ماہ سے زیادہ محبت کرنے والے کریم مالک، ہم گناہگاروں پہ خصوصی کرم فرما. ہم سب کو کامل ایمان نصیب فرما. ہم سب کو 5 وقت باجماعت نمازی کر دے. یا اللہ ہم سب کو تہجد گزار کر دے. یا اللہ تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ میں گناہگار بدکار بیکار انسان، یا اللہ ان بچوں نے مجھے بڑی عزت دی، اللہ ان کو عزت عطا فرما. یا اللہ ہمارے انسانی صاحب کے درجات بلند فرما. صحت و عافیت کے ساتھ کام چل رہے ہیں مولا.
تیرا عذاب ہے، تیری آزمائش ہے، جو بھی ہے اللہ ہمیں معاف کر دے. یا اللہ پاکستان کی عوام کو معاف کر دے، پاکستان کی عوام کی خیر فرما، ہمارے پاکستان کو سچے حاکم عطا کر دے. یا رب کریم ہمارے پاکستانیوں کی خیر فرما دے. یا اللہ کل عالم اسلام کی خیر فرما دے. جہاں جہاں مسلمانوں پہ ظلم ہو رہے مولا ان کی حفاظت فرما، ہمارے قبلہ اول کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. یا اللہ بچے بچے شہید ہو رہے ہیں مولا، بوڑھے شہید ہو رہے ہیں، جوان شہید ہو رہے ہیں، ہماری مائیں بہنیں شہید ہو رہی ہیں مولا. تو کریم و رحیم مالک ان کی حفاظت فرما. یا اللہ ہم کچھ نہیں کر سکتے مولا، ان کے لیے اللہ غیب سے فرشتوں کی مدد فرما دے. یا رب کریم ہمارے مسلمانوں میں یا اللہ ایمان جگا دے. کریم مالک کے کچھ بھی نہ کر سکے تو دعا تو کریں فلسطین کے مسلمانوں کے لیے. یا اللہ شام کے مسلمانوں کے لیے، کشمیر کے مسلمانوں کے لیے اللہ ہم دعا کرنے کی بھی توفیق عطا فرما. یا رب کریم ہم گناہگار صحکار خطا کار ہیں، اللہ معاف کر دے. یا اللہ کل عالم اسلام کی خیر فرما، اور یا اللہ اسلام کا بول بالا فرما. یا رب کریم ہم سب کی خیر فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ. ہو گئے سر، بہت شکریہ. ایک انصاری صاحب کی اپیل ہے. سارا دن ہم لوگوں میں شکر، یہ بہت بڑا کرم ہے. اللہ کہتے ہیں نا، کہتے ہیں عبادت سے جنت اور خدمت سے خدا.